ओके चलिए बैठे सब बच्चे। यहाँ से सबको मिली बैठे अंदर ओके अब मैं लेसन की रीडिंग करूंगी, ठीक है? आप लोग सब नजर रखेंगे, उसके बाद मैं मीनिंग समझाऊंगी, उसके बाद आपको रीडिंग करनी है, ठीक है? जो मैंने आपको मेरे घर के लेसन नंबर 3 के अल्फाज माने, लेसन नंबर 2 के उसका मैं अल्फाज माने क्वेश्चन आंसर इकट्ठे सुनूंगी, ठीक है? वो इकट्ठे में सुनूंगी क्वेश्चन आंसर की अल्फाज माने लास्ट में। सूती आलूदगी, ठीक है? आप सब नजर रखें अपनी बुक्स की ओर। जरूरत है खुदा ने इंसान को अशरफुल मखलूकात बनाया है। इसकी वजह यह है कि इसमें सोचने समझने और बोलने की सलाहियत पैदा की है। इसलिए ये कुदरती अमर है कि इंसान हर वो काम करे जिससे इसको अपने फायदे के अलावा दूसरों को भी फायदा पहुंचाने की फिक्र हो। इंसानियत का तकाजा ये है कि इंसान सिर्फ सुथरा है रहे, साफ और पाक लिबास पहने, अच्छी और कारामद बातें करे, किसी को न सताए, पास पड़ोस वालों के लिए वबाल जान न बन जाए, हर चीज का माकूल तरीके से इस्तेमाल करे। यही बातें इंसानियत के उसूल है। अगर इंसान इन उसूलों के खिलाफ काम करे तो वो इंसान कहलाने का मुस्तहिक नहीं है, क्योंकि ऐसे करने से दूसरे लोगों को तकलीफ पहुंचता है। ऐसी सारी बातों को आलूदगी कहते हैं, क्योंकि इन बातों से आलूदगी फैलकर जिंदगी मुश्किल बन जाती है। आलूदगी मुख्तलिफ किस्म की होती है। अगर हम धुआं या गर्दो गुबार उठाए तो हवा आलूदा हो जाता है और हमें साफ हवा मिलना दुश्वार बन जाता है। पानी में कसाफत डालने से पानी आलूदा हो जाता है और साफ पानी मिलना मुश्किल हो जाता है और हम गंदगी पानी के इस्तेमाल से बीमार हो जाते हैं। इसी तरह और भी बहुत सी आलूदगियां हैं जिनसे हमारी जिंदगी में मुश्किलें पैदा हो जाती है। इन आलूदगियों में सबसे बड़ी आलूदगी सोती आलूदगी है, ठीक है? जो आपका चैप्टर है वो है सोती आलूदगी। सोती आलूदगी हम किसको बोलेंगे? आलूदगी पहले क्या होता है? हाँ, गंदगी। हाँ, पोल्यूशन इंग्लिश में बोलते हैं, लेकिन उर्दू में क्या बोलेंगे आलूदगी को? गंदगी। आलूदगी जो होती है वो होती है गंदगी। अब यहाँ पे आपको लेसन में ये समझाया है कि आलूदगी एक ही टाइप की नहीं होती। आलूदगी खाली ये नहीं हुआ कि हवा गंदा है। हवा किससे गंदा हो जाता है? आलूदगी तो हुआ ही ना गंदगी। और हवा गंदा हो जाता है जब हम बहुत सारी गाड़ियों से जो धुआं निकलता है उससे गंदा हो जाता है। या पानी को कैसे गंदा होता है? मिट्टी जब पानी में होती है, ठीक है, या पानी को जब हम जाया करते हैं किसी काम, मतलब जो हमें जरूरत ही नहीं होगा, हम उससे फिर गंदा पानी करते हैं, जो मतलब हम उसका ख्याल नहीं रखते हैं उस चीजों से, या हम घर से जो जो गंदगी निकलती है वो पानी में जाती है, पानी से गंदा होता है। तो ये बोलते हैं जो आलूदगी है वो खाली वो नहीं होती है, बाकी आलूदगी भी होती है। अब आपको इसमें सोती आलूदगी पढ़ना है। सोती आलूदगी क्या होती है आपको वही पढ़ना है, ठीक है? खुदा बोलता है अल्लाह ताला ने इंसान को अशरफुल मखलूकात बना है। अशरफुल मखलूकात होता है जो इंसानों को बोलते हैं, ह्यूमन बींग्स को, क्योंकि खाली इंसान है जिनको सोच समझ, जानवरों को सोच समझ है, मतलब जितनी हम में है उनको भी है, लेकिन जितनी इंसानों को उनको है मत है, इसलिए इंसानों को क्या बना है? अशरफुल मखलूकात। मतलब जो भी लिविंग थिंग्स है ना, जो भी दुनिया में लिविंग थिंग्स है उनके सब के ऊपर कौन आता है? इंसान, ठीक है? अशरफुल मखलूकात उसी को बोलते हैं जो इंसान में, मतलब जो भी लिविंग ऑर्गेनिज्म, जो भी जिंदा है दुनिया में, चाहे वो जानवर है, पेड़ पौधे है या इंसान है, सब में जो सबसे ऊपर वाले लेवल में आता है वो कौन आता है? वो इंसान आता है, ठीक है? क्या बात है? अपनी बुक्स की ओर देखो सब। इसकी वजह ये है कि इसमें सोचने समझने और बोलने की सलाहियत है। क्यों है ये? इंसान सबसे पहले क्यों आता है? सबसे पहले इंसान क्यों आता है? इसलिए क्योंकि वो सोच सकता है और वो बोल भी सकता है, ठीक है? जानवर सोचता बोलता है मत बोलता है, वो बोल भी नहीं सकता और वो सोचता भी क्या? जैसे इंसान सोचता है। इंसान रहता है क्या जानवर वैसे रहता है? मत रहता है। इसलिए कुदरती अमर है कि इंसान वो हर एक काम करे जिससे इसको अपने फायदे के अलावा दूसरों को भी फायदा पहुंचाने की फिक्र हो। बोलते हैं इंसान को हर वो काम करना चाहिए, हर एक काम करना चाहिए जिससे वो एक तो उसको खुद को फायदा हो और दूसरे इंसानों को भी
فائدہ ہو, یہ نہیں کہ خالی مجھے فائدہ ہو اور کسی کو نہیں فائدہ ہو. جیسے جانور ہے, جانور اگر کوئی کام کرتے ہیں وہ دوسرے کو فائدہ پہنچاتے ہیں, ان کو وہ پتا بھی نہیں ہے فائدہ کیا ہوتا ہے, لیکن آپ سب کو اچھے سے پتا ہے فائدہ کیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, یہ بولتا ہے انسان ویسا ہونا چاہیے جو خود کام کرے, خود کو بھی فائدہ پہنچائے, اور جب دوسروں کی مدد کرے اور ان کو بھی فائدہ پہنچائے. ٹھیک ہے, انسان کو تقاضا یہ ہے کہ انسان صرف صاف ستھرا رہے, صاف اور پاک لباس پہنے. بولتا ہے انسان سوچتا ہے کہ انسان کو کیا کرنا چاہیے, صاف ستھرا رہنا چاہیے, صاف اور پاک کپڑے پہننے چاہیے, اچھے اور کارآمد باتیں کرنی. جو وہ انسان باتیں کرتا ہے وہاں سے کیا ہے, وہ کیوں نہ رکھو. جو انسان کام کرتا ہے وہ اچھے سے کرنا چاہیے. ٹھیک ہے, اچھی باتیں کرنا چاہیے, بری باتیں نہیں کرنا چاہیے, کسی کو نہ اور کسی کو ستانا نہیں چاہیے. ٹھیک ہے, پاس پڑوس والوں کے لیے وبال جان نہیں بن, جو آپ کے آس پاس لوگ رہتے ہیں ان کو نقصان نہیں پہنچانا ہے. ٹھیک ہے, ان کے ساتھ اچھا رہنا, اچھا سلوک کرنا ہے, ہر چیز کا معقول طریقے سے استعمال کرنا ہے. اور ہر کوئی جو بھی آپ کو چیزیں دی جاتی ہے, چاہے وہ کھانا ہے, وہ پانی ہے, وہ ہوا ہے, وہ آپ کو اچھے سے استعمال کرنا ہے, اس کا غلط فائدہ نہیں اٹھانا ہے. اگر انسان ان اصولوں کے خلاف کام کرے تو وہ انسان کہلانے کا مستحق نہیں ہے. بولتا اگر انسان یہ ساری چیزیں نہیں کرے گا تو وہ انسان نہیں ہے. انسان, دیکھو میں آپ لوگوں کو ایسے سمجھاؤں گی, انسان اور جانور میں کیا فرق ہے. آپ لوگ کپڑے پہنتے, جانور کپڑے پہنتا ہے, دیٹ مینس آپ لوگوں کو عقل ہے کہ ہمیں کپڑے پہننے چاہیے, کپڑے ضروری ہوتے. جانوروں میں عقل نہیں ہے. آپ لوگ کو بڑوں کی عزت کرتے, جانور کرتے ہیں, جانور کو پتہ ہی نہیں ہوتا ہے بڑا کیا ہے چھوٹا کیا ہے. ٹھیک ہے, یہ وہی بولتے ہیں, یہ بولتے ہیں انسان, اللہ نے انسان کو سب سے زیادہ عقل دی ہے لیونگ تھنگس میں. ٹھیک ہے, اس لیے انسان کو وہ چیزیں کرنی چاہیے. اگر جو انسان یہ چیزیں نہیں کرے گا, صاف ستھرا نہیں رہے گا, اچھے سے بات نہیں کرے گا, بڑوں کا اچھے سے مطلب عزت نہیں دے گا, ٹھیک ہے, آس پڑوس والوں کو فائدہ نہیں دے گا, ان کے ساتھ کچھ کرے گا غلط, مطلب ان کو نقصان پہنچائے گا, تو وہ انسان بولنے کہلانے کے لائق نہیں ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ ایسا کرنے سے دوسرے لوگوں کو تکلیف پہنچتی ہے. ایسی ساری باتوں کو آلودگی کہتے ہیں, کیونکہ ان باتوں سے آلودگی پھیل کر زندگی مشکل کو بولتے ہیں. ان سب باتوں کو بھی آلودگی بولتے ہیں. خالی وہ نہیں ہوتا ایئر پولوشن, واٹر پولوشن, سوائل پولوشن, خالی آلودگی نہیں ہے, یہ بھی ایک آلودگی ہے. ٹھیک ہے, کہ مطلب کسی کو تکلیف دینا, گندی باتیں کرنا, کسی کی عزت نہیں کرنا, یہ وہ آلودگی, اس کو صوتی آلودگی سے بولتے ہیں, کیونکہ صوتی مطلب جس کا ہمیں خیال ہی نہیں رہتا ہے کہ یہ بھی ایک آلودگی ہے, اس لیے اس کو صوتی آلودگی چیپٹر کا نام ہے. یہ آلودگی سب سے زیادہ خطرناک ہوتی ہے, کیونکہ اس سے دوسرے انسان زندہ جو انسان ہوتے ہیں ان کو تکلیف ہوتی ہے. ٹھیک ہے, جیسے آپ لوگ اگر آپ اس کو مارو گے, یہ آپ کو مارے گا, آپ لوگ کو تکلیف ہو جائے گی نا. آپ جو مطلب یا آپ ایک دوسرے کی بکس کاٹو گے, فار ایگزامپل آپ کسی کی بک پھینکو گے یا ایسی کوئی چیز کرو گے, تو وہ بری بات ہے, تو اس کی وجہ سے دوسرے کو تکلیف ہو جائے گی, تو وہ بات ہوتی ہے. یہ وہی بولتا ہے کہ وہ سب باتیں, وہ سب بھی آلودگی میں آتا ہے, وہ سب نہیں کرنا چاہیے. خالی ہوا پانی صاف رکھنے سے کچھ نہیں ہوگا, انسان کو پہلے خود کو صاف رکھنا ہوتا ہے. صاف رکھنے کا مطلب یہ نہیں کہ صاف کپڑے خالی پہنے, صاف اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں اچھی باتیں کرنی چاہیے, ہمیں بڑوں کا اچھے سے مطلب بڑوں کو عزت دینی چاہیے, اور جو ہمارے آس پاس کے لوگ ہیں ان کو تکلیف نہیں اور ایسے کام کرنے چاہیے جس سے آپ کو خود کو بھی فائدہ ہو. ہاں, آلودگی مختلف قسم کی ہوتی ہے. اگر ہم دعا یا گرد و غبار اٹھائے تو ہوا آلودہ ہو جاتا ہے اور ہمیں صاف ہوا ملنا دشوار بن جاتا ہے. پانی میں کثافت ڈالنے سے پانی آلودہ ہو جاتا ہے اور صاف پانی ملنا مشکل ہو جاتا ہے. بولتے ہیں, اگر یہ ایگزامپل لیتا ہے پانی کی, یہ بولتا ہے اگر دھواں اڑتا ہے نا زیادہ ہوا میں, ہوا گندی ہو جاتی ہے. ایسے کہ پانی میں کچھ گندگی آ گئی, پانی گندا ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, اور ہم گندا پانی پی سکتے ہیں, اس سے بیمار ہو جاتا ہے نا. اسی طرح اور بھی بہت سی آلودگیاں ہیں جن سے ہماری زندگی مشکل ہوتا ہے. اس کے علاوہ بھی اور بھی آلودگیاں ہیں جس کی وجہ سے ہماری زندگی کیا ہو جاتی ہے. ان آلودگیوں میں سب سے بڑی آلودگی صوتی آلودگی. ان میں بولتا ہے یہ سب آلودگیوں میں سب سے بڑی آلودگی کیا ہے, صوتی آلودگی. یہی انسان کی آلودگی, اگر انسان اچھا نہیں ہوگا تو وہ بھی ایک آلودگی ہے. اتنا سب کو سمجھ آیا؟ سب بچوں کو کلاس میں یہاں پہ سمجھ آیا؟ ہاں جی, آپ لوگ بولے سب کو سمجھ آیا؟ سب کو کلیئر ہے؟ اوکے, اب ریڈنگ کیجیے ایک ایک کر کے, میں جس کو بولوں گی وہی کرے گا. ہاں جی سعدیہ, انمیوٹ کیجیے. جی میم. چلیے پڑھیے. خدا نے انسان کو اشرف المخلوقات بنایا ہے. اس کی وجہ یہ
آپ لوگوں کو کیا پرابلم ہے؟ उसमें सोचने समझे और बोलने की सलाहियत पैदा की है, इसलिए ये कुदरती अमर دیکھیے صاحب अमर اپنی بکس है کی اور نظر ڈال دی کیا بات ہے کہاں ہے پر بک ہر کہاں پڑھ رہی ہے یہ اس کے بعد آپ کو میں کسی کو کرنا ہے رکھیے نظر کہاں پڑھ رہی ہے کو اپنے فائدے کے علاوہ دوسرے کو بھی فائدہ پہنچانے کی فکر ہو انسانیت کا تقاضا یہ ہے کہ انسان صاف ستھرا ہے، صاف اور پاک لباس پہنچنے اچھی اور کارآمد باتیں کرنے کسی بس کو رک جائیے بس پڑھیے آپ پڑھیے ثابت ہاں جی نہیں پہلے سے نہیں اس کے بعد کیجیے آپ میوٹ سوچنے سمجھنے اور بولنے کی صلاحیت پیدا کی ہے، یہ قدرتی امر ہے۔ انسان ہر وہ کام کرے جس سے اپنے فائدے کے علاوہ دوسروں کو بھی فائدہ پہنچانے کی انسانیت کا تقاضا یہ ہے کہ انسان رہے، صاف اور پاک لباس پہنے، اچھی اور کارآمد باتیں کرے، کسی کو نہ ستائے۔ رک جائیے پڑھیے آپ اسلامی کے لیے وبال جان نہ بن جائے، ہر چیز کا معقول طریقے سے استعمال کرے، یہ بات انسانیت کے اصول ہے۔ اگر انسان ان اصولوں کے خلاف کام کرے تو وہ انسان کہلانے کا مستحق نہیں ہے، کیونکہ ایسا کرنے سے دوسرے لوگوں کو تکلیف پہنچتا ہے۔ ایسی ساری باتوں کو آلودگی کہتے ہیں، کیونکہ ان باتوں سے آلودگی ہے کر زندگی مشکل بن جاتی ہے۔ آلودگی مختلف قسم کی ہوتی ہے۔ اگر ہم دھواں غبار اٹھائے تو ہوا آلودہ ہو جاتی ہے۔ بس رکیے چلیے آگے صوت آلودگی خدا نے اور انسان ہمیں کو ہاں جی کیا بات ہے کسان خوشبو کیا بات ہے آپ کو میوٹ کیجیے ایسی ساری کہاں پہ آپ اور ہمیں صاف ہوا ملنا اور ہمیں صاف ہوا ہاں دشوار ہاں بن جاتا ہے ہاں جی کیا پتھر آپ اپنی بک پر نظر ہاں گڈ گرل کا سفر ہاں ڈالنے آلودہ ہاں ملنا مشکل گندے استعمال ہو جاتے ہیں گڈ کا چلیے نیکسٹ بس چکے پڑھیے اسی طرح اور بھی بہت سارے آلودگیوں میں جن جنہیں جن سے
हमें हमें हमारी हमारी जिंदगी जिंदगी में मुश्किलें मुश्किलें पैदा पैदा हो जाती है। इन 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 आलूगियों में सबसे बड़ी आलूगी शोर की आलूगी है। बड़ी मैं ये कहाँ पढ़ा हमने? जोर से पढ़िए। अशरफुल मखलूकात बनाया है। इसकी वजह ये है कि इसने सोचने समझने और बोलने की सलाहियत पैदा की है। इसलिए ये कुदरती अमर है कि इंसान हर वो काम करे जिससे उसको अपने फायदे के अलावा कौन पढ़ रही है ये? वो दूसरों को भी क्या हुआ? मैंने बोला ना जब कोई रीडिंग करते ना तो आपको रखनी चाहिए। की फर्क हो इंसानियत का तकाजा ये है कि इंसान साफ सुथरा रहे, साफ और पाक लिबास पहने। रुक जाइए, पढ़िए। अच्छे और कारामद बातें करे, किसी को ना सताए पास पड़ोस वालों के लिए वबाल जाना बन जाए। हर चीज का माकूल तरीके तरीके से इस्तेमाल करे। यही बातें इंसानियत के असूल है। अगर इंसान इन असूलों के खिलाफ काम करे तो वो इंसान कहलाना आपको क्या बात है? क्या है वहां से कुछ है? कहाँ है ये? कितनी बार बोला बुक्स पे नजर रखो। हाँ, कहलाने का मुस्तहिक नहीं है, क्योंकि रुक जाइए, पढ़िए आगे। क्योंकि ऐसा करने से दूसरे लोगों को तकलीफ पहुंचता है। ऐसे सारे बातों को आलूगी कहते हैं, क्योंकि इन बातों से आलूगी फैलकर जिंदगी मुश्किल बन जाती है। मुश्किल बन जाती है। आलूगी मुख्तलिफ किस्म की होती है। अगर हम धुआं या गर्दो गुबार उठाए तो हवा आलूदा हो जाती है। बस रुक जाइए, चलिए आगे। हवा मिलना दुश्वार बन जाता है। कसाफत पानी आलूद हो जाता है और साफ पानी में मुश्किल हो जाता है। आगे पढ़िए।
आलूदगियाँ, हाँ, मुश्किलें, इन आलूदगियों में सबसे बड़ी आलूदगी, चलिए चलिए। हाँ जी, कमर अली पढ़िए पहले से, अनम्यूट कीजिए और पढ़िए पहले से। कमर अली अनम्यूट कीजिए। हाँ जी कमर अली। आपको नेटवर्क प्रॉब्लम है कमर। इसकी वजह ये है कि इंसान इसमें सोचने, समझने और बोलने की सलाहियत पैदा की है। इसलिए ये कुदरती अमर है कि इंसान हर वो काम करे जिससे इसको अपने फायदे के अलावा दूसरों को भी फायदा पहुंचाने की फिक्र हो। चलिए आज म्यूट कीजिए कमर, म्यूट कीजिए कमर। जो जितना हमने आज पढ़ा उसके सब बच्चे रीडिंग करेंगे, कल मैं इसका टेस्ट लूंगी, रीडिंग टेस्ट, ठीक है? रीडिंग टेस्ट और कोई टेस्ट नहीं, क्लास टेस्ट नहीं, रीडिंग टेस्ट होगा, ठीक है? रीडिंग टेस्ट मैं इसका रीडिंग कल सबसे कराऊंगी पूरे चैप्टर की, क्योंकि कल हम पूरा लेसन पढ़ेंगे, ठीक है? चलिए अल्लाह हाफिज।